बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। गुजरी चंद दहाइयों में मगरबी मुहक्किकीन ने इस्लाम के हवाले से जिस शख्सियत के नज़रियात पे सबसे ज़्यादा बहस और शदीद तनकीद की है वो अक्टूबर 1906 में मिस्र के एक छोटे से गांव में जन्म लेते सैयद कुतुब थे, जिन्होंने इब्तदाई तालीम अपने वतन में हासिल करने के बाद आला तालीम अमेरिका की कोलोराडो यूनिवर्सिटी में हासिल की, जहां अपने क़याम के दौरान उन्हें मगरबी तहजीब के खोखलेपन का शिद्दत से एहसास हुआ। एक मादियत परस्त माशरा, मजहब से दूर, इंसानी इक़दार से महरूम। वतन वापस लौटने के बाद सैयद कुतुब ने अख़वानुल मुस्लिमून में शमूलियत इख्तियार कर ली, जिसकी बुनियाद 1928 में उनके हम उम्र हसन अल बना मिस्र में रख चुके थे। हसन अल बना मगरिब से इल्मी और फिक्री महाजों पर उलझते सैयद जमालुद्दीन अफ़गानी के शागिर्द मोहम्मद अब्दो की तालीमात से मुतासिर थे। 1948 और 1949 के दौरान जब इजराइल के क़याम के बाद फ़लस्तीनी मुज़ाहमत का आगाज़ हुआ तो मिस्र के वज़ीर आज़म महमूद अल नुकरशी पाशा को अख़वान अल मुस्लिमून के एक रुकन ने उनके दफ्तर में कत्ल कर दिया, जिसके बाद मिस्र के खुफिया अदारों ने 12 फरवरी 1949 को हसन उल बना को शहीद कर दिया। 1952 में जब मिस्र के फौजी अफसरान के गिरोह ने मगरिब नवाज बादशाहत का खात्मा करते हुए शाह फारूक की हुकूमत का तख्ता उल्टा तो सैयद कुतुब और अख़वानुल मुस्लिमून ने इक़्तिदार संभालते नए फौजी हुक्मरान जमाल अब्दुल नासिर का खैर मकदम किया। अख़वानुल मुस्लिमून का मुतालबा था कि जमाल अब्दुल नासिर मिस्र में इस्लामी रियासत कायम करें, लेकिन जल्द ही नजरियाती खलीज वसी तर होती गई, खसूसन तब जब नासिर ने मिस्र में शराब के इस्तेमाल पर पाबंदी से इनकार कर दिया। 1954 में जमाल अब्दुल नासिर पर कातिलाना हमले के बाद अख़वानुल मुस्लिमून के खिलाफ बड़ी कार्रवाई हुई और सैयद कुतुब समेत कई अराकीन को अकूबत खानों में बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया गया। इन्हीं कैद के दिनों में सैयद कुतुब ने अपनी 2 मारकतुल आरा तसानीफ यानी 30 जिल्दों पर मुश्तमिल फी ज़लाल कुरान और मालम फिल तरीक तहरीर की, जिसे गुजरी सदी की अरबी में लिखी गई सबसे पुरअसर किताबों में शुमार किया जाता है। मगरबी तज़कियाकार आज की इस्लामी इंतहा पसंदी की इल्मी और फिक्री बुनियाद इन्हीं किताबों को करार देते हैं। 1964 में मुख्तसर मुद्दत के लिए सैयद कुतुब को रिहा किए जाने के कुछ ही माह बाद उन्हें दोबारा इस इल्ज़ाम पर गिरफ्तार कर लिया गया कि वो जमाल अब्दुल नासिर की हुकूमत का खात्मा करने के लिए अवाम को उकसा रहे हैं। बेशतर इल्ज़ामात उनकी किताब मालम फिल तरीक की तहरीरों से ही मुंसलिक किए गए थे। और फिर 29 अगस्त 1966 को सैयद कुतुब को 6 अख़वानुल मुस्लिमून के साथियों के हमरा फांसी दे दी गई। सैयद कुतुब की मौत के कई साल बाद उनके साथ गिरफ्तार हुए उनके भाई मोहम्मद कुतुब को मिस्र की जेल से रिहाई मिली तो उन्होंने सऊदी अरब आके पनाह ले ली और जद्दा की किंग अब्दुल अजीज यूनिवर्सिटी से बतौर मौल्लिम वाबस्ता हो गए। वहां उन्होंने अपने भाई सैयद कुतुब की किताबों की इशाअत जारी रखी और उनके बड़ी तादाद में यूनिवर्सिटी आते तलबा में कई खामोशी से उनके लेक्चर सुनता एक नौजवान भी मौजूद था जो उनसे बहुत मुतासिर हुआ, नाम जिसका उसामा बिन लादेन था। उधर मिस्र में अपनी फांसी से पहले सैयद कुतुब से जिन साथियों ने आखिरी मुलाकात की उनमें से एक उनके वकील मोहम्मद अज़्ज़ाम भी थे, जिनके भतीजे ने जो कि 14 साल की उम्र से अख़वानुल मुस्लिमून से वाबस्ता और सैयद कुतुब से बेइंतहा मुतासिर था, उसने सैयद कुतुब की फांसी के 4 साल बाद अपने स्कूल के चंद दोस्तों के साथ मिलकर मिस्र की हुकूमत के खात्मे और वहाँ इस्लामी रियासत के क़याम के लिए एक ज़ेर ज़मीन तंजीम कायम कर ली। 1974 में उस नौजवान ने कायरो यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन और फिर 1978 में सर्जरी में मास्टर्स किया। इसी दौरान खामोशी से उसने अपनी तंजीम को बाकी इस्लामी तंजीमों के साथ मतम कर लिया। उस सर्जन को आज हम डॉक्टर अयमन अज़्ज़वाहिरी के नाम से जानते हैं। इस्लामी जिहाद से वाबस्ता एक फौजी अफसर खालिद असम्बोली ने 6 अक्टूबर 1973 को मिस्र के सदर अनवर सादात को सालाना परेड के दौरान कत्ल करने में कामयाब हो गया और अनवर सादात के जिस्म में अपनी बंदूक की तमाम तर गोलियां उतारने के बाद खालिद असम्बोली ने नारा बुलंद किया कि मैंने फिरौन को खत्म कर दिया।
ایمن الزواہری کو انور سادات کے قتل کے بعد گرفتار کر لیا گیا اور 3 سال سزا کاٹنے کے بعد ایمن الزواہری 1984 میں رہا ہوئے، پہلے 1985 میں حج کے لیے سعودی عرب اور پھر افغان جہاد کے دوران پشاور کے نزدیک ہلال احمر کے ایک ہسپتال سے وابستہ ہو گئے، اور وہیں ان کی ملاقات شیخ عبداللہ اعظام کے قائم کردہ مکتب الخدمہ میں اسامہ بن لادن سے ہوئی، اور آگے کی بات ہم جانتے ہیں۔ ادھر سوویت یونین سے لڑتے افغان مجاہدین 7 مختلف تنظیموں کی صورت وہاں لڑ رہے تھے۔ گل بدین حکمتیار کی حزب اسلامی اور اس سے علیحدگی اختیار کرتا خالص گروپ، جس میں سے آج طالبان کمانڈر جلال الدین حقانی ہمارے سامنے ہے، اور پھر اخوان المسلمون سے نظریاتی وابستگی رکھتی جمعیت اسلامی، جس کے سربراہ برہان الدین ربانی اور اراکین میں احمد شاہ مسعود، ڈاکٹر عبداللہ اور یونس قانونی جیسی قداور شخصیات بھی اسی سے وابستہ رہیں۔ پھر عبدالرسول السیاف کی تنظیم دعوت اسلامی افغانستان، جو طالبان دور میں شمالی اتحاد کا حصہ بن گئی، اور حرکت الانقلاب الاسلامی، جس سے ایک دور میں ملا محمد عمر کی شمولیت بھی بیان ہوتی ہے۔ یہ سب گروہ وہاں گروپ مجاہدین کے وہاں پہلے سے موجود تھے، اور جہاں جہاد میں شرکت کے لیے عرب ممالک سے آتے مجاہدین اخوان المسلمون سے زیادہ متاثر رہے، مقامی پختون اور افغان مجاہدین کی اکثریت نے ان مدارس سے تعلیم حاصل کی تھی جو دیوبند مکتبہ فکر سے وابستہ تھے۔ افغانستان میں ہمیشہ پاکستان کی نسبتاً مدارس کی تعداد بہت کم رہی، اور افغان طلبہ افغانستان سے مذہبی تعلیم حاصل کرنے کے لیے پاکستان کا رخ کرتے رہے۔ سوویت دور میں چونکہ جماعت اسلامی کمیونزم کے خلاف اس خطے میں نظریاتی جنگ لڑ رہی تھی، اس لیے برہان الدین ربانی، حکمت یار، احمد شاہ مسعود جب بھی پاکستان آتے، یہاں جماعت اسلامی ان کا بھرپور استقبال کرتی، اور جب وہاں افغان جہاد شروع ہوا تو جماعت اسلامی کے کارکنوں نے باقاعدہ وہاں جا کے اس میں شرکت کی۔ پھر وہاں جماعت اسلامی کے الگ کیمپ بھی قائم ہو گئے، جن میں البدر کیمپ زیادہ معروف رہا۔ جمعیت علماء اسلام، اس کے دونوں دھڑے، مکتبہ دیوبند سے تعلق ان کا، دونوں دھڑے یعنی مولانا فضل الرحمان اور مولانا سمیع الحق صاحبان کی جماعتیں سوویت مخالف افغان جہاد سے الگ رہیں عملی طور پہ، اور جب نجیب اللہ کی افغانستان میں حکومت ختم ہو گئی اور جہادی تنظیمیں آپس میں ایک دوسرے سے لڑنے لگیں، تو جماعت اسلامی کا زیادہ جھکاؤ گل بدین حکمت یار کی طرف ہو گیا۔ اور یہ بھی ایک عجیب حقیقت ہے کہ جب طالبان نے افغانستان پر پرانی جہادی تنظیموں کو، تمام تنظیمیں جو آپس میں لڑ رہی تھیں، ان کو شکست دے کے طالبان نے قبضہ کیا کابل پہ، تو انہوں نے مولانا مودودی کی کتابوں پر بھی پابندی عائد کر دی، اور روایتی دیوبندی سوچ کی طرح جماعت اسلامی کی وہاں شدید مخالفت بھی کی گئی۔ وہ حکمت یار کو چونکہ طالبان اپنا سب سے بڑا مخالف تصور کرتے تھے، اس لیے ان کی جماعت اسلامی سے قربت بھی ایک اہم وجہ رہی اس مخالفت کی، لیکن بعد میں یہ خلیج کم ہوتی چلے گئی، اور جب اگست 1998 میں امریکہ نے افغانستان پہ میزائل داغے اسامہ بن لادن کو تلاش کرتے، تو جمعیت علماء اسلام کے دونوں دھڑے مولانا فضل الرحمان، سمیع الحق اور جماعت اسلامی ایک ساتھ متحد ہو کے میدان میں آ گئے، اور سمیع الحق صاحب نے دفاع افغانستان کونسل بنا دی، جو بعد میں دفاع افغانستان اور پاکستان کونسل بن گئی۔ اور اس سے پہلے جب طالبان کے ایران سے تعلقات کشیدہ اور سعودی عرب سے قربت ہوئی، تو سپاہ صحابہ نے بھی طالبان کی بھرپور عملی حمایت کی، اور بعد میں وہ بھی دفاع افغانستان اور پاکستان کونسل میں شامل ہو گئے۔ طالبان کے عروج کے دور میں ایک بھرپور حمایت ان کی دیر سے تعلق رکھتے تحریک نفاذ شریعت محمدی کی صوفی محمد صاحب نے بھی جاری رکھی تھی، اور پیپلز پارٹی کے دوسرے دور میں مالاکنڈ ڈویژن کی شاہراہوں اور سیدو ایئرپورٹ پہ خون ریزی کے دوران پیپلز پارٹی کے ایک ممبر پارلیمنٹ سمیت کئی لوگ بھی قتل ہو گئے تھے۔ اس تمام پس منظر کو آج یہاں بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ذہن میں یہ رکھا جائے کہ طالبان کی اکثریتیں جو کہ سنی ہیں، دیوبند مسلک سے تعلق رکھتے مدارس میں تعلیم حاصل کی۔ ہمارے ہاں سیاسی میدان میں مکتبہ دیوبند کی نمائندگی